नाज़रीन ग्राउंड रिपोर्ट किस शुमारस में तुहद खैर मकदम बस मुदसर कादरी नाज़रीन वनकस पहलगाम मौजूद तो खुश खबर ये अमरनाथ यात्रा सपद पगी पे शुरू मगर अमरनाथ यात्रा जन गोडन काफिल सह वनकस पहलगाम वोतमुत वनकस नुनवन बेस कैंपस नबर कन मौजूद तो वो कत पे बड़ लाइन लजम बड़ कतार यात्रियन हज जन नुनवन बेस कैंपस में वनकस दाखिल सपदान तो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों पे यात्री आमित तो ये पता यह यात्रा न सिर्फ मजहबी तौर अहम मान बल्कि कश्मीरियत तो बेयुक हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद तो तमिच अक्सी यात्रा आमज कर अक्सी तमिच करान यात्रा तो सह आमुत मंजर आमस पे साथ साथ तो इंतजाम अगर कत करो ये लट सठा हाईटेक इंतजाम थमित सिक्योरिटी हवाले या जन मुख्तलिफ इंतजाम बेस कैंपन मज यात्रियन ठहरने रिहायशी हवाले जन इंतजाम या बाकी इंतजाम खेन चेन इंतजाम ट्रांसपोर्ट इंतजाम या सिक्योरिटी इंतजाम तम काबिल सराहना तो यात्री सठा खुश तो मगर यस यात्रा यह सिंबल ऑफ कम्युनल हारमोनी सिंबल ऑफ कश्मीरियत तो अत पे मजीद कत कर खतर मौजूद राकेश कोल जी राकेश जी तुहद खैर मकदम वो क्या यहां यात्रा मुतलिक वन इत पे जन यात्री वत बड़ सही सलामत जोश तबन इन यात्रियन कर स्टार्ट गिरते हैं शहसवार मैदान जंग में वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। बहुत से दावे किए गए, वारिया दावे करके आपने मुझे कहा कश्मीर में कहा क्योंकि मेरी लैंग्वेज है, मेरे भाई ये बाहर से आए हैं ये बाद में सुनेंगे मैं इनका इसीलिए यह तवे उनमें ये यमो ड्रामा उस कर्मुत इस नो कश्मीर वो खत्म कर इस कश्मीर वो कैंचो लुको कैंचो पोलिटिकल पार्टियों खत्म नियाव कर अमुक आगाज वो तय 2014 पे आज अम ब्रो 90 पार्टी गसन यात्रा मगर खूज खूज कर यूत दहशत आसन कि यम कहीं कर यम नफर यमो शासन ये 7 वरियन को आज लज तिमन पता यम सात विल पावर आस प्रत्यक्ष चीज गसन नीयत को साफ रखो दिल को साफ रखो भोलेनाथ की तरफ देखो मैं वही कह रहा हूं आपसे तवे बह वन कश्मीरियत वो क्या आज वो मेन भाई फूलन तो फलन ये गुर वोल बिचोर इंतजार करन दुकानदार में पहलगाम इंतजार करन यो खराब कर्मुत ये गरीब भाजपा गरीबों की पार्टी है। यही लोग इंतजार जिन लोगों के कंधों पर इन्होंने पैसा कमाया और मरवाया मरगुजार बनाए शमशान घाट बनाए। यात्रा वन यह मजहबी तौर अहम यात्रा मगर सही कश्मीरियत या ये मेहमान नवाजी या ये हिंदू मुस्लिम सिख भाईचार तमिच अक्सी यात्रा। बिल्कुल जनाब तुहद जेन्युन तुम लकट मे पता ये कम वत कर्म अम्बरनाथ का रास्ता किसने निकाला मैं बुझो तो वन हिंदी में भी बोलता हूँ कश्मीरियत में भी क्योंकि कश्मीरी में लैंग्वेज है जब तक मेरा लैंग्वेज ये मोन कशुर बहु कशुर यह कर अमी पहल यह गो पत हवन अमरनाथ वात बोट मलिक गो हवन वात अथ पे वुचन ए बुथ खबर कुछ चलान पकन यो शंकर भगवान शिव शिव भोलेनाथ शिवरात्रि सई हैरत इस वन यह गई सब बम बम बोले सन आज आप मैं बुछुस तुहद तरफ पन्निस एडमिनिस्ट्रेशनस पन्निस एसएसपी साहबस पन्निस डीसी साहबस एडमिनिस्ट्रेशन शुक्र एलजी साहबस शुक्र गुजार करन और जो आज इस वक्त इंतजाम अम खतर तिम नमन करन बे सल्यूट करन कि वो वन मुझे ये हिंदी में आपको बोलूँ ये इनकी डिमांड है कि कह रहे कि हम 3 घंटे से लाइन में खड़े हैं। मैं शासन से एडमिनिस्ट्रेशन से प्रार्थना करता हूं मुझे पब्लिक है कितना संभालना पड़ता है कितनी एडमिनिस्ट्रेशन आज 3-4 महीने से मतलब बड़े हौश पास में है क्योंकि यात्रा अच्छी तरह होनी चाहिए लोगों की जान बड़ी प्यारी होती है। इसलिए मैं आपके माध्यम से ये मैं उर्दू में कह रहा हूं कि मैं एडमिनिस्ट्रेशन से कह रहा हूं तो जो लाइन है 3-3 घंटे से इसका थोड़ा आप
संज्ञान लीजिए ताकि इतनी लाइन में खड़ा होकर, क्योंकि इनको आगे बढ़ाव भी करना है, बहुत लंबा रास्ता है। बिल्कुल बिल्कुल ये इंतजाम अपील इकदाम तुलने आमत तम काबिल सराहना, मगर इन इंतजाम गस मजीद आसानी इन तो यम जन दुश्वारी फेस पे करने आज यात्रियन जन लाइन मज अंदर अजन खतर इंतजार करान यम बेस कैंप अजन खतर तो तथ मज गई कमी इन तो क्या यात्री ती मौजूद यमन जानो नाम जानना चाहेंगे आप? मेरा नाम चंद्र प्रकाश मौर्य है। कहाँ से आप हैं? मैं गोंडा डिस्ट्रिक्ट से आया हूँ। अभी जो इंतजाम यहाँ पर है किस तरह के देखने को मिले? बहुत अच्छा इंतजाम है। मैं इस सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। और जो हम आए हैं रास्ते में व्यवस्था देखे हैं, बहुत अच्छी व्यवस्था हम लोगों को लगी है। अब हम गोंडा जिला से आए हैं, वो देवी पाटन मंडल गोंडा से आए हैं, वो 4 जिला को जोड़ता है। तो सहयोग जो है मकामी लोगों का वो किस तरह से? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। इसी के लिए मैं धन्यवाद। तो तुम वुचित ये जन यात्रियन हुंद बोड़ बार काफिला आज आव तो पगह नेरन यम ये तो यी दर्शन खतर गसन रवान ये तो अस मौजूद बे क्या मकामी लुक आरिफ साहब मौजूद तो वन आरिफ साहब क्या वन यात्रा मुतलिक तो कत पे बेसब्री सान ये लुक इंतजार मज तो ये जन इस्तकबाल सपद तथ मुतलिक क्या? बिल्कुल तुहद सड़ा शुक्रिया। इस गवर्नमेंट वारिया टाइम है तैयारी करान कि यात्रा जो 2023 शुरू गसन वाजिनी अत मुतलिक लुक तह ज्यादा खुश इस्तकबाल खतर यमन प्राणन जाय जाय पोश यथ लुक प्राणन। अगर लकटन बच्चन हज कत करो तिम तमन पे पोश निशावर करने खतर सड़कन पे मौजूद सुबह पे सठा खुश लुक ये तिज खाली हिंदू धर्म खतर क्या बल्कि खतर माशरत जरिया जन बड़ इकतसादी हालत बेहतर बनावन तो सन रिवायत रूजमुत भाईचार हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद सो इतिहाद कायम थवन मूजूब मुसलमान हमेशा पेश रोजान यह यात्रा कामयाब बनाने खतर तो हमेशा यह मत खतर बिल्कुल तैयार। बिल्कुल सठा जबर कथ वन यमो यात्रा हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद अलामत तो वनो तो यह यात्रा चल लगभग 2 दोहन यानी कि जरूरत खो ज्यादा वक्त खतर यात्रा मुनक़द करना आम तो यात्रियन खतर सठा हाईटेक इंतजाम करना आम तो तुम वुचित अस पत्किन दरिया लिदर तो दरिया लिदरुक नज़ार तो अत सी अत मुतसिल नुनवन बेस कैंप कायम तो नुनवन बेस कैंपस मज ये जन यात्री वनकस तो रात रोजन अत तो पगह गन ये जन मुकदस गुफा हिमालय गुफा अमरनाथ गुफा तत कर मुकदस शिवलिंग दर्शन तो यकीनी तौर यह मान यम गन सफ़ीर बनित योर रच मैसेज हेत रुत तजुर्बे हेत तो सू तजुर्ब सू मैसेज फैलायन पूरे दुनिया मज मुतलिक। नाजरीन आदाब न्यूज़ 18 कश्मीर में तुम खबर मकदम तो बहुत रईस मगरे आज आमिद बेम नसर जन कत करो अस डॉक्टर अंजुम अफशान जम रेनाउंड इटोमोलॉजिस्ट SSO स्टेट सर्वेलेंस ऑफिसर तो अमन सो करो जान कोशिश वन कि एक्सेसिव हीट अम लकन वारिया परेशानी गसान तो अत मज क्या इमीडिएट कॉन्सिक्वेंसेस क्या हेकन अम सत तो अत मज क्या प्रिवेंटिव मेजर्स अमन नश करो जान कोशिश कि क्या पज लकन कर ताकि तम बचन अम हीट नश इस मदनी इलाकन में टेम्परेचर 30 अलाव गसान ये वन यह गई हीट वेव हालांकि मदनी इलाकन में 40 अलाव गसान मगर सान पहाड़ी इलाकन में ये टेम्परेचर 30 अलाव गए हीट स्ट्रोक हीट वेव कंसिडर कर ये कि हीट एग्जॉशन या हीट स्ट्रोक गसन खतर अमूमन ये लुक तापस थोड़ा 1-2 घंटन रोजान तथ मज ज्यादा चांस बढ़ान ये वक्त तिहद जिस्मुक टेम्परेचर गसान 101 अलाव तिमन जिस्म वजुल हेवान गसन वर्म हेवान खसन जंगन चक्कर उल्टी कलदोद फेरान अत वन हीट एग्जॉशन या हीट स्ट्रोक अम बचने खतर कोशिश करें आबुक इस्तेमाल त्रेश हूँ ज़्यादा खुद ज़्यादा कर अगर न लगे तो चेयू दोहस कम से कम 10 to 12 गिलास त्रेश बे थो बॉडी हूँ टेम्परेचर मेंटेन यम खतर ठंड पलव लाइट रंगन हंद खुल खुल कॉटन पलव गसन इस्तेमाल करें या ये ज़्यादा गर्मी मज पकुन छातुक इस्तेमाल कर बे कलस कवर थवन दज सतन अगर ज़्यादा गर्मस मज ज़्यादा टाइमस मजदूर तबक वगैरह तिमन पे अदर दज कर ताल पे थवन तम सत बचाव गसान बे हेकान इंसान ORS चे बे थाय पान योत ट्रैवल कर गाड़ मज तथ मज थाय त्रेश बोतल नी कुन सात वुचमुत मोल मोज बन वसान बच्चे थवान बंद गाड़ मज या पेट तिमन क्या आसान बेर या कि तस थवान बंद गाड़ मज तिम चीज अवॉइड कर बंद गाड़ मज सारी खुद ज्यादा आसान चांस हीट स्ट्रोक गसनुक इसलिए गस
बच्चे मलिस माज खतर खसूसी हिदायत कि बंद गाड़ी मज यथ शीश विश बंद आसन तथ मज मत थविन तिम बच्चस के अगर तिम पान गाड़ी मज बोन वसन बे तम अलाव अख चीज कि दोपहर के टाइम अगर इंसान हेकि करितन पॉसिबल गसे सु करितन 12 पे 3 तान घर में ज्यादा नेबर नेरुन अवॉइड या कुछ बिल्डिंग में नेबर नेरुन मतलब ओपनस में रोजन करितन अवॉइड शुरुआती सिम्टम क्या आसान शुरुआती सिम्टम गसान कल दाद से शुरू कल दौद चक्कर यून उल्टी फेरन यह शुरुआती सिम्टम बे जिसमस वजुल रंग खसन एस्पेशली यम जिसमिक हिस्स तापस कुन नन तिम वजदार सान हेवान गसन यम शुरुआती सिम्टम्स आसान प्रिवेंटिव मेजर्स क्या प्रिवेंटिव मेजर्स वन ऑलरेडी मे कि त्रेश हुन ज्यादा इस्तेमाल करन अगर लगे या ना लगे तो त्रेश चेन त्रेश सत अगर ORS चमो क्या गर्मस मज र्क र्क सानी जिसम कि मैदानियात यम र्क सत नबर नेरान तम जिसमस मज कमी गसान अम खतर ORS वोल अगर त्रेश चमो सह ज्यादा बेटर रोजान बे ये गर्मस मज अवॉइड कर ज्यादा नेरुन बे सर्द पलव लागन तम अलाव हेको बे गजा तुथ खोन युस हाई प्रोटीन या हाई मसालदार गजा गस आजकल ज्यादा खोन कॉफी चाय ते गस कम करें यम चीज सान खतर यम मुफीद हेकन गसित पानस गर्म हीट स्ट्रोक निश बचावन खतर स्टेट सर्विलेंस ऑफिसर तुहद क्या कोशिश रोज अ ऑलरेडी प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ चलान यस वनान नेशनल प्रोग्राम फॉर क्लाइमेट चेंज एंड ह्यूमन हेल्थ यथ अंडर हर डिस्ट्रिक्स मज दुह सर्विलेंस रिपोर्टिंग करने कि ये मा गो हीट स्ट्रोक सत असर युथु अस बास कुन जाय होतुन गसुन तमे विज करान IEC यथ क्या वन इंफॉर्मेशन एजुकेशन कम्युनिकेशन जारी अखबारन मज न्यूज़ मज कि सारी करिन सा पान पान बचैन अम ताप निश गर्मी निश मैसेज क्या रोज सजेशन क्या रोज लगा सजेशन यही कि ज्यादा गर्मी वक्त करिन तिम अंदर रोजन की कोशिश ज्यादा तापस मज नीरिन बे चेन त्रेश वेश वारिया ज्यादा यमिस डॉक्टर अंजुम मोहन बानू जन कि लकन पज वनकन एहतियात बरतुन तो प्रिवेंटिव मेजर्स तिम पजन स्ट्रिक्टली फॉलो कर वनकस एक्सेसिव हीट वचन अम सह हीट स्ट्रोक तथ सती सत बाकी अगर कह बुजुर्ग बच्चे यम तो बंद कमरन मज गि बिहन कह तो बेम समर वेयर यम क्लोथ्स तिमन पे ज्यादा पहम इस्तेमाल कर तो सत पे ज्यादा पहम त्रेश चेन ताकि बॉडी टेम्परेचर सह रोज मेंटेन तो प्रॉब्लम गि कह अयूब खान सत बह रईस मागरे नेटवर्क 18 खतर श्रीनगर पे। मुलाकात की उन्होंने ईद के जश्नों से पहले प्रमुख धार्मिक नेताओं की रिहाई की मांग की। साथ ही उन्होंने जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव की समय पर घोषणा की मांग की है। कठुआ के हीरानगर में मोदी सरकार के 9 साल बेमिसाल कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने शिरकत की। पूंछ के बीजेपी सांसद जिला किशोर ने RS पुरो के मीरा साहिब क्षेत्र में जहां महाजनसंपर्क अभियान के तहत सामाजिक संगठनों से जुड़े हुए लोगों से मुलाकात की। इस दौरान बीजेपी सांसद ने लोगों को केंद्र सरकार के 9 साल के कामकाज की जानकारी दी। अनंतनाग, शोपिया, पुलवामा और दक्षिण कश्मीर के दौरे के बाद बीजेपी सांसद जामयांग सेरिंग नामग्याल ने द्रास सब डिवीजन का दौरा किया। इस दौरान बीजेपी सांसद ने महिला मोर्चा और युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। पूंछ हवेली विधानसभा के पूर्व विधायक और नेशनल कॉन्फ्रेंस के युवा प्रांतीय अध्यक्ष एजाज अहमद जान ने अपने साथियों के साथ मंडी तहसील के गांव बराछड़ और मारकोट का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने लोगों से मुलाकात कर उनकी समस्याएं भी सुनी। RS-पुरा के सचेतगढ़ में मेरा बूथ सबसे मजबूत अभियान के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में बूथ कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन को सुना। अभिया के चकीमा गांव के लोगों ने बिजली विभाग के खिलाफ प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर रहे लोग न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख तो हिमाचल मज तुहद खैर मकदम तो बहुत तुहद मेजबान सईद मंजूर। आज मौजूद कैगाम उमर कॉलोनी मज ऊंट पोरुक इलाका तो रात रोतली गई कम ये रूद पे तो कीचड़ वसान वुडर पे सह लुकन हंदन गरन मज अचान क्या रबता सड़क इलाकस तो बह हाव तुम रबता सड़क ये तुम वुचान पान यह ज्यादा कीचड़ सड़क वोथमुत क्या सड़क ना ड्रेनेज तो ना सड़क संभालित यम सत्य लुकन ज्यादा परेशानी गसान। लुकन हुन वन यह कि
یۄس ہسا وُڈٕر ہسا چھِ یِوان اِلیٖگل طٔریٖقس منٛز سٮ۪کھ کڑنہٕ تتھ بنے نالہِ تِمن نالیو تھروٗ چھُ یہِ آب یِوان تہٕ یہِ چھُ یتھ بستی منٛز دٲخل گژھان لُکن ہٕنٛدٮ۪ن گرن منٛز چھِ دٲخل گژھان ییٚمہِ سۭتۍ ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن واریاہ زیادٕ پریشٲنی چھِ تہٕ ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن سۭتۍ کرو کتھ یِم ونان کیاہ پریشٲنی چھِ یِمن خٲر مقدم چھِ تُہُنٛد سٲنِس پروگرامس منٛز تہٕ تُہۍ ؤنۍتو مےٚ کیاہ مسلہٕ چھُ السلام علیکم گۄڈٕ چھُس بہٕ تۄہہِ دِل تُہُنٛد نِوٕز 18 شُکریہ کران تۄہہِ کوٚڑ پنُن ٹایم تۄہہِ آوٕ یور حظ أسۍ حظ چھِ کایگام عمر کالنی پٮ۪ٹھ روزان وٲلۍ یہ چھُ تحصیل اونتی پورہ بلاک اونتی پورہ حظ اَسہِ حظ چھُ پٔتمیو 2 ؤریو پٮ۪ٹھ حظ گٔے اَسہِ واریاہ زیادٕ سختی حد کھۄتہٕ زیادٕ معموٗلی روٗد پے ہیرٕ اَتھ چھُ سورُے وُڈٕر یِوان ؤسِتھ پیٚوان چھُ سانہِ سڑکہِ پٮ۪ٹھ حظ گۄڈنِچ سون ڈرینیج سسٹم چھُ بلاک ٹوٹلی حظ یۄس تہِ بلاک ذٔریعہٕ کٲم چھِ یِوان یتھ دِنہٕ سۄ چھِ یِوان بدلن جایہِ استعمال کرنہٕ خٲلی رۄپیہِ کڑنہٕ خٲطرٕ استعمال یِوان کرنہٕ نہ کہِ گامس کانٛہہ فٲیدٕ پہنچان امہِ برونٛٹھ حظ زٕ کامہِ آیہِ سٲنِس گامس سۄ نِیَکھ حظ لۄبٕر وُڈٕر کمہِ خٲطرٕ حظ گامس یِمن چھِ کڑٕنۍ سیٚکھ اپٲرۍ حظ یِمن چھِ اپٲرۍ سیٚکھ کڑٕنۍ باقٕے چھُنہٕ تمیُک فٲیدٕ چھُنہٕ گامس چھُ تمیُک فٲیدٕ کِہیٖنۍ یہِ چھُ وتھ کنیکٹ گژھان گورمنٹ مڈل سکوٗل کایگامس حظ مڈل سکوٗل یپٲرۍ ہیٚکہِ حظ 8 وُہُر بچہِ ہیٚکہِ یپٲرۍ پٔکِتھ حظ یپٲرۍ ہیٚکہِ نہٕ 15 وُہُر بچہِ پٔکِتھ کپٲرۍ پکہِ حظ یپٲرۍ حظ سانہِ حق کیاہ گوٚو حظ أسۍ تہِ چھِ بٔسکِن دار اَسہِ تہِ یِن آز چھُ عیٖد قۄربان اَسہِ تہِ یِن پٔژھۍ مےٚ کوٚر سارنٕے رِشتہٕ دارن پننٮ۪ن فون یور مہ یِیِو کٕہٕنۍ کپٲرۍ یِن تِم یور حظ کرو کیٛاہ ژٕ وٕچھ حظ حالت سانہِ گرٕچ حظ سٲنۍ حالت وٕچھِو حظ تُہۍ یۄس یہِ عمر کالنی چھِ ییٚتِکۍ لُکھ چھِ ڈِمانڈ کران کہِ یُس یہِ ڈرٛنیج چھُ یتھ گوٚژھ ڈرٛنیج یُن بناونہٕ یتھ سڑکہِ تاکہِ لُکن اژِ ہا نہٕ گرن منٛز آب کینٛہہ آبس سۭتۍ سۭتۍ یُس وُڈٕر ہُنٛد کیٖچڑ چھُ رب چھُ سۄ تہِ چھِ اژان یِمن گرن منٛز اَمہِ سۭتۍ یِمن واریاہ زیادٕ پریشٲنی چھِ اَسہِ سۭتۍ چھُ بیاکھ اکھ نفر تہِ موٗجوٗد یِمن سۭتۍ کرو کتھ تُہۍ ؤنِو پنُن ناو تہٕ کیاہ مسٲیِل چھُ تۄہہِ حظ مشتاق احمد حظ چھُ مےٚ ناو اَسہِ حظ چھِ سڑک یہِ چھِ کٲشِر آسٲنی نہٕ آسٕنۍ کینٛہہ اَسہِ چھِ گاڑِ مثال گٲڑۍ چھِ یَتھ مثال میٹر کران گٲڑۍ چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان گرٕ ژٲنِتھ ساروی کھۄتہٕ میٹر چھُ کٲشِر ڈرین حظ ڈرین گژھِ ضروٗری گژھٕنۍ تِکیازِ اَسہِ چھُنہٕ ڈرینہِ ورٲے سجیشن کٕہٕنۍ اَتھ نہ حظ چلہِ نہٕ ڈرین ورٲے ٹوٹل کِہینۍ گۄڈنِکِس سسٹمس گژھِ ڈرین آسٕنۍ ساروی کھۄتہٕ گژھِ 2 فُٹ پٮ۪ٹھ 2.5 فُٹ ڈرین آسٕنۍ اَدٕ حظ گژھِ اَتہِ کمپلیٖٹ سورُے توٚتام نہ حظ چھُ کٕہٕنۍ تہِ چانس یوٚتام أسۍ چھِ گرٕ والٮ۪ن آنگنن منٛز چھُ آب أکیٛاہ چھِ موٹر لٲگِتھ آنگنن منٛز أسۍ حظ گٔے زبردست پریشان اَسہِ حظ ووت 2 ؤری گژھان ٹوٹل یی اَسہِ حظ چھُ امہِ برونٛٹھ تہِ دِژ ETV یس تمہِ دۄہ تہِ آو نہٕ کِہینۍ ٹوٹل نہ چھِ اَسہِ کانٛہہ کٲم گژھان وَنو سرپنچ سُہ چھُ دَپان بہٕ چھُس نہٕ سرپنچی تیٚلہِ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ اَسہِ باقٕے گژھِ کٲم کَرٕنۍ سُہ حظ چھُ کران کٲم باقٕے گامن چھِ کران کٲم ییٚتہِ چھِ گام سورُے پینڈِنگ ییٚتہِ چھِ سورُے اَنٛد ہٮ۪تھ پیٚوان سورُے خاص کر یپٲرۍ اَسہِ حظ چھِ ساروی کھۄتہٕ میٹر اَسہِ نہ حظ چھُنہٕ اَپٲرۍ پوٗرٕ سیٚٹر کِہینۍ کیازِ تِمن چھِنہٕ ییٚمہِ چیٖزٕچ سختی کینٛہہ اَسہِ چھِ زبردست سختی حظ أسۍ چھِ زبردست پرابلِم أسۍ ہٮ۪کو واریاہ برداشت أسۍ کٔرِتھ مگر اَسہِ چھِ واریاہ پرابلِم حظ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ باقٕے کٕہٕنۍ تہِ سجیشن دِتھ اَسہِ ساروی کھۄتہٕ سجیشن چھِ اَسہِ ساروی کھۄتہٕ میٹر ڈرین تہٕ باقٕے حظ یہِ وَتھ تہِ اگر کمپلیٖٹ گژھِ اَسہِ حظ ترٛٲوِو روٗڈ اوترٕ سۄ حظ گٔے برابر وُڈٕر پٮ۪ٹھ چھِ روٗڈ برابر سکوٗلس تام سکوٗل پٮ۪ٹھ زن پکن بچہِ تِم کپٲرۍ پکن وۄنۍ حظ نِموکھ بچہِ تِم کپٲرۍ نِموکھ تتھ چھِ پرایمری سکوٗل پٮ۪ٹھ بچہِ گژھن کپٲرۍ تِم یۄس زن تِم چھِ سکوٗل کران چھُٹی ماشٹر تِم تہِ یِوان تِم چھِ گژھان ہُپٲرۍ لبٕڑ پتہٕ یپٲرۍ چھِنہٕ گژھنٕے وۄنۍ ونو تہٕ وۄنۍ کس ونو أسۍ حظ چھِ ساروی کھۄتہٕ بس حظ یہے اگر ڈرین گژھِ بس میون یہ گُزٲرِش یہے گورمنٹس بس یہ ڈرین گژھِ گژھٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ ڈرین گژھِ سڑک گژھِ پانے اوکے ڈرین سسٹم گوٚو کمپلیٖٹ خاص کر چھُ بیٚیہِ میٲنۍ ضروٗری اکھ اطلاع تُہۍ وٕچھِو سکوٗل پٮ۪ٹھ اپور تام کٔدلس تام یہِ چھُ 1 کِلوٗمیٖٹر یہِ چھُ زیادٕ وٲران خاص کر سٲنۍ بچہِ یِہُنٛد مستقبل گوٚو خراب کیازِ ییٚلہِ نہٕ سڑکٕے ٲس ییٚلہِ یہِ سا یہِ سڑکٕے ٲس اگر سڑک آسہِ ہا یہِ رب ما آسہِ ہا ییٚمہِ دۄہ سکوٗل چھُ آسان تَمے دۄہ چھِ پتہٕ ماشٹر کران تِمن چھُٹی تِم ماشٹر یِم چھِ آسان تِم چھِ پتہٕ یہِ سا بوٗٹ کڑان نٮ۪بر تہٕ پکان ربہِ منٛز یُتُے چھُ میٲنۍ گُزٲرِش اگر ڈرین سسٹم گژھِ ہا نہ یہِ زیادٕ پہن خاص کر بٔڑ پہن بس یِتُے ٲس اَسہِ چھِ حد کھۄتہٕ زیادٕ پریشٲنی اَسہِ چھِ ییٚتہِ نہ چھِ اَسہِ ییٚتہِ سڑکہٕ نہ چھِ ڈرین سسٹم ساروی کھۄتہٕ گوٚژھ گۄڈٕ آسٕنۍ مین چھِ یہِ ڈرین حظ 3 فُٹ گٔژھ یہِ تھٔز گژھٕنۍ یتھ زن سیوٚمب وسہِ سُہ وسہِ أتھۍ بیٚیہِ چھِ سڑک ٲس سکوٗلس تانۍ دِژمٕژ اَسہِ تِمن اوس بیک ٹُو وِلیجس منٛز ووٚنمُت یِمن دِیِو میکڈم برابر 3.5 کِلوٗمیٖٹر آیہِ یتھ لیکھنہٕ یتھ آیہِ برابر 3.5 کِلوٗمیٖٹر لیکھنہٕ 1.5 کِلوٗمیٖٹر یوٚتھس تانۍ بیٚیہِ چھِ 1 کِلوٗ اپارِ بیٚیہِ مگر گٔے نہٕ کُنہِ جایہِ کٲم میٲنۍ اپیٖل چھِ کہِ اکھ دِیِو اَسہِ ڈرین سسٹم سٲنۍ قومٕچ اپیٖل چھِ ڈرین سسٹم دِیِو بیٚیہِ دِیِو یہِ سڑک یِم ٲسۍ اَسہِ سۭتۍ مُقٲمی لُکھ موٗجوٗد یِہُنٛد وَنُن چھُ یہِ کہِ یِمن چھِ واریاہ زیادٕ پریشٲنی کیازِ کہِ یُتھُے روٗد پیٚوان چھُ تیُتھُے ہسا چھُ آب یِوان تہٕ سُہ چھُ یتھ سڑکہِ وسان تہٕ تٔتھۍ سۭتۍ سۭتۍ چھِ یۄس رب چھِ سۄ تہِ چھِ یتھ سۭتۍ وسان ییٚمہِ سۭتۍ سکوٗلی بچن تہٕ بیٚیہِ ییٚتہِ کٮ۪ن لُکن نٮ۪بر نیرُن چھُ واریاہ زیادٕ پریشٲنی گژھان یِہٕنٛز چھِ سرکارس یِہے ڈِمانڈ کہِ جلد بنٲیِن یتھ اکھ ڈرینیج بیٚیہِ یُس روڈ چھُ یتھ کٔرِنۍ مرمت بہٕ چھُس سعید منظوٗر نِوٕز 18 جموں کشمیٖر لداخ ہماچل خٲطرٕ اونتی پورہ پٮ۪ٹھ شخص میں مار ٹور روز تیار
والے وقت تو چکسنے مار پھل ٹورو روز تیار تاپ کرائن شان دار پھل ٹورو روز تیار. اب آپ ناظرین نیوز 18 جموں کشمیر ہماچل لداخ کے گراؤنڈ رپورٹس میں تہد استقبال بشیر ارشاد ملک ضلع شپین پہ لگ بھگ 10 کلومیٹر دور بالا وشرو علاقہ تو اکثر بوزمت کہ چراغ تلے اندھیرا یا آدم بستر میں سر. آج کرو اس تمس شخصیت روبرو واقعی پنہ وقت بڑن بڑن جائن یہ ناو پن ناو روشن کورمت مگر حالات کی وجہ سے یا گھریلو کن کامہ تو ناو پہ گمنام گسان. تو سن کوشش آج کرو اس تعارف تھی عبدالرحمان المورفی دلبر بشیر لقب تو ان کرو کت خاص کر علم خاطر محنت کرم تو علم پیغام زبان استعمال کورمت پن قلم استعمال کورمت سن بچہ یم سون مستقبل تو تہند پڑھائی خاطر یا تہند برہ پکنہ خاطر پن علم یسنومت. تو ساری کھت گڑ وچو نظم ساری گڑ وچو نظم وچم کھین دہ برہ تو سر نظم بوزن پتہ کرو ان گفتگو. دلبر بشیر صاحب تو استقبال کران نیوز 18 کس گراؤنڈ رپورٹس مز تو ورنتو یہ چاہے شاعری تھی قلمکار تھی ادیب تھی روزمت یہ شاعری شوق کار گو تھی تو مگر گفتگو کرنے برہ ورنتو تھی نظم نظم مطلب کیا نظم بوزن گیس ترنم پنہ آواز مز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گۄڈنٮ۪تھٕے چھُس بہٕ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکر گُزار ارشاد صٲبُن تہِ مُزمل صٲبُن تہِ. حضرت تۄہہِ دیُتوٕ اَسہِ موقعہٕ اکھ یتھ أکِس پروگرامس منٛز یِنہٕ خٲطرٕ. بہٕ کرٕ گۄڈٕ شروعات اکہِ پننہِ شعرٕ سۭتۍ. دلبر وشرا پوٗرٕ ہٮ۪تھ سام دلبر وشرا پوٗرٕ ہٮ۪تھ سام علم پٔرِتھ چھا روزان خام علمٕے شمع تہٕ سُہ چھُ پروان تعلیٖم پر سبن اِنسان. حضرت مےٚ چھِ واریاہ شٲعری لیچھمٕژ یتھ منٛز زن مختلف قٕسمن ہٕنٛز شٲعری چھِ. علمی شٲعری تہِ چھِ مےٚ واریاہ لیچھمٕژ. نمتہٕ پٮ۪ٹھے تقریٖباً أکِس ڈِکیٹس اوسُس بہٕ ریڈیوس سۭتۍ وابستہٕ. واریاہ شٲعری چھِ میٲنۍ تتہِ پٮ۪ٹھٕے چلیمٕژ چاہے بزمِ شعر اوس یا خصوٗصن اکھ بچن ہُنٛد پروگرام اوس چلان تتہِ پھلوٕنۍ ٹوٗرۍ تہٕ تتھ منٛز تہِ اوسُس بہٕ شرکت کران. حضرت تمے حوالہٕ چھُ مےٚ اکھ پیغام لیوٗکھمُت پھلوٕنٮ۪ن ٹوٗرٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ. یُس سون مستقبل چھُ پھلوُن ٹوٗر یا پھلوُن ٹوٗر چھُ سون مستقبل. ییٚمہِ قومٕکۍ پھلوٕنۍ ٹوٗرۍ پگاہ اصل پٲٹھۍ پھلن اصل پٲٹھۍ خۄشحال روزن علمی لحاظ تہِ سمٲجی لحاظ تہِ اقتصٲدی لحاظ تہِ سُہ قوم چھُ واقعی اکھ کامیاب تریٖن قوم آسان. تُہنٛدِس اتھ یُس تُہُنٛد یہِ ڈِمانڈ چھِ مےٚ اکھ تعلیٖمی نظم بوزناونہٕ خٲطرٕ. یہِ چھُ اکھ پیغام أمِس بچہٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ أمِس کیاہ چھُ کرُن تہٕ یِہوٚے کرٕ بہٕ ترنمس منٛز پیش. پاپہٕ کرٛایَن منٛز بنجے جان پھلوٕنہِ ٹوٗرِو روز تیار. قومس چھُ سٲرسٕے ژےٚ پٮ۪ٹھ ناز دِنہٕ والہِ وقتُک چھُ ژےٚ نِش راز. وقت طوٗفانن شانٕژ دار پھلوٕنہِ ٹوٗرِو روز تیار.
یم زاں ہیکھنٕژ تھکنُک ناو ول پکھ برٛونٛہہ کُن قدم بڑھاو صُبح وتھِ نِندرے گژھُ بیدار پھلہِ ٹوٗرِو روز تیار شُبہن چھُکھ ژٕ پھلوُن ٹوٗر علمس سۭتۍ زان تھو پوٗر چمنس پھٕلراو مُشکہِ دار پھلوُن ٹوٗرِو روز تیار علمُک تہٕ ادبُک کرٕ سلام خداے کٔرِنَے ژےٚ کامیاب چھُے ژےٚ ویتوٗرُن قومُک بار پھلوُن ٹوٗرِو روز تیار